अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। हिस्ट्री लाइव नो के साथ मैं आपकी खिदमत में फिर हाज़िर हूँ। पिछले व्लॉग में हमने आपको बताया कि जो सीज़ फायर इज़राइल, अमेरिका और यूएस के दरमियान हुआ है, उसकी जो बेसिक फ़ीचर्स हैं वो क्या हैं, और इसके जो ईरान के जो 10 प्रपोज़ल्स हैं वो क्या हैं, और जो ईरान के प्रपोज़ल्स हैं वो कितने वर्केबल हैं, और इनके ऊपर जो है वो कहाँ पे कंटेंशन राइज़ हो सकती है और कहाँ पे डिस्प्यूट को आसानी से रिज़ॉल्व किया जा सकता है। अब हम जो है वो इस सीज़ फायर को एक डिफरेंट वे से एनालिसिस करेंगे कि इसमें ऐसे कौन से इरिटेंट्स हैं, कौन सी ऐसी प्रॉब्लम्स हैं जो आगे जाके किसी डेडलॉक का बायस बन सकती हैं। क्योंकि पहले भी ओमान के अंदर जो है वो जो मुज़ाकरात हुए वो भी डेडलॉक का शिकार हुए, और मुज़ाकरात के दौरान जो है वो अमेरिका और इज़राइल ने ईरान के ऊपर हमला किया। और उससे पहले भी अगर हम ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन में देखें, उससे पहले जो है वो बुश एडमिनिस्ट्रेशन में देखें, तो मुज़ाकरात होते थे ईरान के और अमेरिका के, और उसके बाद उसमें मुसलसल डेडलॉक बरकरार रहता था। और वही वाली जो कंडीशंस हैं जिनके ऊपर पहले भी कई दफ़ा ब्रेक थ्रू नहीं हो सका, वही चीज़ें जो हैं वो इस दफ़ा ईरान के जो 10 प्रपोज़ल्स हैं उसके अंदर वो शामिल हैं। तो नाज़रीन, जैसा मैंने पिछले व्लॉग में बताया कि 39 दिन जो है वो ये जंग मुसलसल जारी रही, और लास्ट पे डोनाल्ड ट्रंप ने 48 आवर्स का अल्टीमेटम दिया, और उससे 1 घंटा और 28 मिनट पहले पाकिस्तानी क़यादत ने बड़ी कामयाबी से और बड़ी महारत का मुज़ाहरा करते हुए जो तबाही आनी थी, जिसके बारे में डोनाल्ड ट्रंप साहब जो हैं वो धमकी दे रहे थे कि मैं एक पूरी सिविलाइजेशन को एक रात में मिटा दूंगा, तो उस जो है वो मुसीबत से उन्होंने बचाया। तो अब हम जो है वो उसको एनालिसिस करेंगे कि इसके अंदर कौन से ऐसे इरिटेंट्स रह गए हैं, और इन नुकात के अंदर जो आगे चल के इन जो है वो मुज़ाकरात के अंदर बहुत ज़्यादा मुश्किल का बायस बन सकते हैं। तो सबसे पहली जो वजह है वो है लेबनान का इशू। जो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान की तरफ से अनाउंसमेंट की गई उसमें ये भी था कि तमाम जो महाज हैं वहाँ पे जंग जो है वो रोकने का फ़ैसला किया गया है, और जिसमें लेबनान भी शामिल है। लेकिन जो इज़राइली अथॉरिटीज़ हैं, बेंजामिन नेतन्याहू है, उसकी तरफ से ये कहना है कि लेबनान जो है वो इस पार्ट का हिस्सा नहीं है, और इज़राइल जो है वहाँ पे अपनी कार्रवाइयाँ जारी रखेगा, और अभी भी वहाँ पे वो अपनी कार्रवाइयाँ जारी रखे हुए है। हिज़्बुल्लाह को वो कंटेन करने की कोशिश कर रहा है। वो ये समझ रहा है कि उसके लिए ये बड़ा कीमती मौका है कि ईरान जो है वो जंग से बाहर हो चुका है, और हिज़्बुल्लाह जो है वो अकेली वहाँ पे मौजूद है, और वो उसको और उसके ठिकानों को जितना कम कर सकता है, ख़त्म कर सकता है, वो कर ले। तो नाज़रीन, अगर इज़राइल के ये हमले जारी रहते हैं, इनमें शिद्दत आती है, कैजुअलिटीज़ जो हैं वो बढ़ती हैं लेबनान के अंदर, तो डेफ़िनेटली जो है वो ईरान को ऐसी सूरत हाल जो है वो काबिल कबूल नहीं होगी, और वो वापस जो है वो जंग में आना चाहेगा। तो दूसरा ये है नाज़रीन, दोनों तरफ से जो बड़ी सख्त किस्म की रेड लाइंस हैं, वो उनको जो एक की रेड लाइन है, दूसरे ने उसके बिल्कुल अगेंस्ट जो है वो अपनी शर्तें रखी हैं। तो ईरान जो है उसने दो उसकी जो डिमांड्स हैं, एक ये कि वो जितनी भी उसके ऊपर सैंक्शंस हैं, चाहे वो अमेरिका की तरफ से हैं, चाहे वो यूएन की तरफ से हैं, चाहे वो आईएईए यानी इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी की तरफ से हैं, वो सारी सैंक्शंस उससे ख़त्म की जाएं। उसको भी ट्रेड का उसी तरीके से हक़ दिया जाए जैसे दूसरे कंट्रीज़ को है, और जो उसके पैसे अमेरिका के अंदर पड़े हुए हैं, कुछ बिलियन डॉलर्स हैं, $2 बिलियन अराउंड जो अमेरिका ने फ्रीज़ किए थे कुछ जो आईएईए की वायलेशंस के ऊपर, वो भी उसके रिलीज़ किए जाएं। तो डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो अपने पिछले टेन्योर में इन पाबंदियों का दिफा करते रहे, बल्कि उन्होंने कुछ मज़ीद पाबंदियाँ भी ईरान के ऊपर लगाईं। तो अब इन पाबंदियों को हटाना जो है वो एक बड़ा मुश्किल फ़ैसला होगा, और वो अपने वोटर बेस को कैसे मुतमिन कर पाएंगे, क्योंकि उन्होंने हमेशा नफ़रत फैलाई है, और नफ़रत फैला के और डिवाइड करके वो पॉपुलैरिटी उन्होंने हासिल की है। तो अपने रेटरिक को और उस जो है वो हेट्रेड वाली जो उन्होंने अपनी वोट बेस बनाई है, जो बिल्कुल राइटिस्ट हैं, उन इंतहा पसंद हैं क्रिश्चियंस और जूस, वो उनको कैसे मुतमिन कर पाएंगे, ये उनके लिए एक बड़ा मसला होगा। और उसके अलावा जो है वो ईरान ने ये भी शर्त रखी है कि वो जो यूरेनियम की एनरिचमेंट है वो उसका हक़ रखता है, और जो उसके जो पहले प्लांट्स हैं वो उसी तरीके से वजूद में रहेंगे। लेकिन अमेरिका जो है वो उनकी कंप्लीट डिसमेंटलमेंट की बात करता है। जो नतान्ज़ है, फोर्डो के अंदर जो ईरानियन
نیوکلیئر پلانٹس ہیں، تو امریکہ نے پہلے بھی وہاں پہ ان کو نشانہ بنایا اور اس کا یہی ہے کہ یہ ان کو ڈسمینٹل کیا جائے۔ تو یہ والا جو ایک گیپ ہے اس کے اوپر بھی آگے چل کے جو ہے وہ کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اور تیسری بات جو سب سے امپورٹنٹ ہے وہ پھر اسٹریٹ آف ہرمز ہے، جس کے اوپر ابھی بھی اتنی زیادہ جو ہے وہ کمپلیکیشنز آئی تھیں۔ تو اسٹریٹ آف ہرمز کے اوپر جب ایران جو ہے وہ فی مقرر کرے گا تو وہ بھی پوری دنیا کے لیے کافی اس میں پرابلمز آئیں گی۔ امریکہ جو ہے وہ جو کرپل ڈاؤن کرنا چاہتا تھا ایران کی اکانومی کو، تو اس طریقے سے ایران کو نہ صرف جو ہے وہ اپنی اکانومی کو سہارا دینے کا موقع ملے گا، بلکہ ایران پورا کنٹرول کرے گا اور اس کی اپنی ٹریڈ بھی کوئی روک نہیں پائے گا اس جو ہے نا وہ اسٹیٹ کے اندر۔ تو یہ والی چیز جو ہے وہ بھی امریکہ کے لیے اس کو ہضم کرنا کافی مشکل ہوگا۔ اور ایک اور جو چیز ہے وہ ہے بد اعتمادی، مسٹرسٹ ہے دونوں سائیڈوں سے۔ نہ ایران جو ہے وہ امریکہ پہ اعتماد کرتا ہے۔ پچھلے 2 مذاکرات کے اندر، جون کے اندر بھی جب مذاکرات تھے، 12 دن کی جو جنگ ہوئی، تو اسرائیل نے ایران کے اوپر اٹیک کیا، اور ابھی بھی جب جو ہے وہ عمان کے اندر مذاکرات چل رہے تھے، تو بیچ مذاکرات کے دور کے ابھی 2 دن بعد پھر مذاکرات کا ایک راؤنڈ ہونا تھا، تو امریکہ نے اور اسرائیل نے مل کے 28 فروری کو ایپک فیوری آپریشن کے نام سے ایران کے اوپر اٹیک کیا۔ تو ایسی صورتحال میں نہ تو ایران کو اعتماد ہے امریکہ کے اوپر، اور نہ ہی امریکہ جو ہے وہ اعتماد کرنے کو تیار ہے ایران کے اوپر۔ تو یہ جو مسٹرسٹ ہے یہ بھی ایک دوسرے جو مذاکرات کا فروٹفل ہونا ہے اس کے لیے کافی جو ہے نا وہ مہلک ثابت ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ جو انٹرنل پریشر ہے جو امریکہ ہے، وہاں پہ ایک تو ٹرمپ کے خلاف کافی آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ یہ انکمپیٹنٹ ہے، اس سے صدارت واپس لے لینی چاہیے۔ اس کے بعد جو اس کی اپنی ووٹر بیس ہے وہ انتہا پسند کے کرسچنز اور جوز ہیں، ان کے لیے یہ ان کو سمجھانا کہ اس نے کس طریقے سے سیز فائر کیا ہے وہ کافی مشکل ہوگا۔ اور اگر وہ ایران کی کوئی بھی ڈیمانڈز تسلیم کرتا ہے، اسے سینکشنز ہٹاتا ہے، اس کو یورینیم انرچ کرنے کا موقع فراہم کرتا ہے، اسٹریٹ آف ہرمز پہ اس کا کنٹرول تسلیم کرتا ہے، تو اس کی ووٹر بیس جو ہے وہ نہیں مانے گی۔ اسی طریقے سے ایران کے اندر جو ہے وہ آج بھی کچھ حلقوں کی طرف سے مذاکرات کے اوپر جو ہے وہ ناخوشی کا اظہار کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ جو شہداء ہیں ان کے خون سے غداری ہے، ان کے خون کا جو انصاف ہے وہ یہی ہے کہ ان جو ہے نا وہ قاتلوں سے بدلہ لیا جائے۔ تو اگر ایران جو ہے وہ اس صورتحال میں امریکہ کی کوئی بات تسلیم کرتا ہے تو اس سے ایران کا جو ووٹر بیس ہے وہ بھی کافی جو ہے وہ نالاں ہوگا، وہاں پہ بھی کافی جو ہے وہ پریشر آئے گا۔ تو اس کے علاوہ جو ایک اور بات ہے کہ جو فریم ورک ہے کہ یہ ساری باتیں تو ٹھیک ہے کہ اس نے 15 پوائنٹ دے دیے، ایران نے 10 پوائنٹ دے دیے، کوئی ایسا فریم ورک کہ اس کے آگے چلنا کیسے ہے within 14 days it is very short window and it's not possible to reach at a solution within such a short span of time۔ تو یا تو یہ آگے ایکسٹینڈ ہوتا رہے گا سیز فائر، ورنہ جو ہے وہ 14 دن کے اندر ایک فریم ورک ہی نہیں ہے، تو ان چیزوں کے اوپر پہنچنا کافی مشکل ہے۔ تو ناظرین، یہ ہمارا ایک کریٹیکل انالیسس تھا کہ اس میں کیا کیا لوپ ہولز ہیں اور کن چیزوں پہ کنفرنٹیشن بڑھ سکتی ہے، لیکن اگر دونوں طرف سے حالات کو سمجھنے والی سچویشن اپنائی جاتی ہے، کیونکہ امریکہ کے جو اتحادی ہیں، یورپ ہو چاہے مڈل ایسٹ ہو، وہ کافی پریشانی میں رہے ہیں اس جنگ کے اندر، اور ایران نے بڑی کامیابی سے نہ صرف امریکہ کو پریشان کیا بلکہ اس دفعہ اس نے اس کے پورے اتحادی جو چاہے وہ پوری دنیا کے اندر تھے معاشی طور پہ یا ان کو ڈائریکٹ اٹیک کر کے، تو ان کو بھی امریکہ سے نالاں کیا ہے۔ تو امریکہ ان کے اوپر ان اتحادیوں کا بھی بڑا پریشر ہے کہ اس مسئلے کو حل کریں۔ پھر امریکہ کے اندر جو اپنے بہت بڑے مظاہرے ہوئے پچھلے ہفتوں میں، لاکھوں لوگ تھے جنہوں نے ٹرمپ کے خلاف مظاہرے کیے کہ وہ یہ کہتے تھے کہ ہم جنگ نہیں چاہتے، ہم امن چاہتے ہیں، اور نو ٹو کنگ کے انہوں نے نعرے لگائے، تو اس وجہ سے وہ بھی ایک پریشر ہے۔ تو ان ساری چیزوں کو اگر ہم ملا کے دیکھیں تو ایک انکریجمنٹ ملتی ہے، لگتا ہے کہ چیزیں پازیٹیو جو ہے وہ سمت میں جائیں گی۔ تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اگلے ویلاگ میں ہم بات کریں گے کہ کیسے جو ہے وہ پاکستان نے اس چیز کو اچیو کیا اور پاکستان کی یہ بہت کتنی بڑی کامیابی ہے۔ تب تک کے لیے اپنے خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔